आकाशवाणी छत्रपति संभाजी नगर है। सैयद मेराज अली से इलाकाई खबरें सुनिए। पहले ख़ास खबरों की सुर्खियाँ। पार्लिमानी इंतखाबात के पहले मरहले का नोटिफिकेशन आज जारी होगा। विदर्भ के 5 हलक़े शामिल। शहरियत तरमीमी क़ानून के निफाज पर रोक लगाने से अदालत उज़्मा का इनकार। हिज़्ब मुखालिफ जमातों के कायदीन की ईडी और सीबीआई के जरिए तहक़ीक़ात करवाना आमरियत। उद्धव ठाकरे की हुकूमत पर तनक़ीद। फर्जी इनकाउंटर के मामले में पुलिस अफसर प्रदीप शर्मा को उम्र कैद की सज़ा। और वसंतराव नाइक मराठवाड़ा दरई यूनिवर्सिटी के तक़सीम असनाद तक़रीब में 11,000 तलबा को असनादात तफ़वीज़। अब ख़बरें तफसील से। पार्लियामेंट के आम इंतखाबात के पहले मरहले का नोटिफिकेशन आज जारी किया जाएगा। पहले मरहले में 17 रियासतों और मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम 4 इलाक़ों की 102 पार्लिमानी नशिस्तों के लिए रायदही 19 अप्रैल को की जाएंगी। इनमें महाराष्ट्र के 5 पार्लिमानी हलक़े रामटेक, नागपुर, भंडारा गोंदिया, गढ़चिरौली, चिमूर और चंद्रपुर भी शामिल है। इन नशिस्तों के लिए उम्मीदवार 27 तारीख तक कागजात नामजदगी दाखिल कर सकते हैं। अदालत उज़्मा ने शहरियत तरमीमी क़ानून CAA के निफाज पर रोक लगाने से इनकार कर दिया है। गुज़िश्ता हफ्ते इस कानून को नाफिज करने का नोटिफिकेशन जारी होने के बाद इसको चैलेंज करने वाली 237 दरख्वास्तें अदालत में दायर की गई थी। इस मामले की अगली समाअत 9 अप्रैल को होगी। अदालत उज़्मा में कल राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी और इसके इंतखाबी निशान से मुताल्लिक़ सुनवाई का आगाज़ हुआ। एडवोकेट अभिषेक मनु संघवी ने शरद पवार ग्रुप का मौक़िफ़ पेश करते हुए घड़ी का इंतखाबी निशान पिछले 25 सालों से शरद पवार के पास होने का दावा किया और अगर ये निशान किसी और सियासी जमात को दिया जाता है तो राय दहिंदगान बिलखुसूस देही इलाकों के वोटरों को उलझन में डाल सकता है और राय दही पर इसका असर पड़ सकता है। इस पर अदालत ने राय दहिंदगान के बालिग होने का मौक़िफ़ जाहिर करते हुए शरद पवार ग्रुप को बिगुल इंतखाबी निशान का इस्तेमाल करने और इंतखाबी कमीशन को किसी दीगर सियासी जमात को बिगुल का इंतखाबी निशान न देने का हुक्म दिया। साथ ही अदालत ने अजीत पवार ग्रुप से इंतखाबी निशान घड़ी को पार्टी के निशान के तौर पर इस्तेमाल करते हुए ये मामला अदालत के ज़ेर समाअत होने की वजाहत करने का हुक्म भी दिया। आम इंतखाबात के पेश नज़र सियासी जमातों के इजलास और कायदीन की बाहमी मुलाकातों में इजाफा हो गया है। इसी दौरान महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के सदर राज ठाकरे ने कल नई दिल्ली में मरकजी वजीर दाखिला और सीनियर बीजेपी कायद अमित शाह से मुलाकात की। MNS लीडर बालानंद गावकर ने बताया कि इस मुलाकात में मुस्बत बातचीत हुई है और आइंदा चंद दिनों में दोनों कायदीन की मजीद मुलाकात होगी, जिसके बाद फैसले का ऐलान किया जाएगा। वज़ीर आला एकनाथ शिंदे की रिहाइशगाह पर कल शिवसेना के अरकान पार्लियामान की एक नशिस्त मुनक़िद हुई, जिसमें वज़ीर आला शिंदे को पार्टी की जानिब से तमाम फैसले लेने का इख्तियार देने और आइंदा 1-2 दिन में पार्लियामानी नशिस्तों की तक़सीम का फैसला लिए जाने की इत्तला पार्टी रहनुमा राहुल शिवाले ने दी। नायब वज़ीर आला देवेंद्र फडणवीस की सरकारी रिहाइशगाह सागर में कल बीजेपी लीडरों का एक इजलास मुनक़िद हुआ। इस इजलास में कानून साज काउंसिल के साबिक़ स्पीकर राम राजे नाइक निम्बालकर और नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी के सरकर्दा लीडरान मौजूद थे। माडा पार्लिमानी नशिस्त के बारे में इस इजलास में गुफ्तो शनीद की गई। भारतीय जनता पार्टी ने इस हल्के से मौजूदा रुकन पार्लियामान रंजीत सिंह निम्बालकर को उम्मीदवार बनाने का ऐलान किया है। वंचित बहुजन आघाड़ी के सरबराह एडवोकेट प्रकाश अम्बेडकर ने वजाहत की कि उनकी पार्टी रियासत की 7 लोकसभा हलकों में कांग्रेस उम्मीदवारों की हिमायत करेगी। कांग्रेस पार्टी के कौमी सदर मल्लिकार्जुन खड़गे को खत लिखकर प्रकाश अम्बेडकर ने इस मौक़िफ़ का इजहार किया है। इस खत में उन्होंने कांग्रेस पार्टी से 7 इंतखाबी हलकों के नाम जाहिर करने की अपील भी की है। शिवसेना उद्धव बाला साहेब ठाकरे पार्टी के सरबराह उद्धव ठाकरे ने हुकूमत पर तनकीद करते हुए कहा कि दीगर सियासी जमातों के कायदीन और रहनुमाओं के खिलाफ ED और CBI की मारिफत तहकीकात करवाना आमरियत है। ठाकरे कल एवत महल जिले के उमरखेड़ में एक जलसा आम से खिताब कर रहे थे। किसानों की आमदनी दुगनी करने, मराठा तहरीक वगैरह के मसाइल पर भी ठाकरे ने बीजेपी पर सख्त नुक्ताचीनी की। ठाकरे ने कल नांदेड़ में एक अवामी इज्तिमा से भी खिताब करते हुए बीजेपी को तनकीद का निशाना बनाया। ये खबरें आकाशवाणी छत्रपति संभाजी नगर से नशर की जा रही है। रियासती हुकूमत ने मरकजी इंतखाबी कमीशन की हिदायत पर 16 म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के 34 अफसरान का तबादला किया है। नागपुर, पिंपरी चिंचवड़, नई मुंबई, कोल्हापुर, सांगली, कुपवाड़ा समेत दीगर म्यूनसिपल कॉरपोरेशनों के कारगुजार कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर इसमें शामिल है। इन अफसरान को फौरी तौर पर खिदमत से फारिग कर दिया गया है और बाद में उनको नए ओहदों पर तकर्रुरी के अहकाम दिए जाएंगे।
دری اثنا سینئر گزیڈڈ افسر اور ریاستی شوگر کمشنر انیل کوڑے کو ریاستی معاون الیکشن کمشنر مقرر کیا گیا ہے۔ 2 مئی 2024 سے آئندہ 3 سالوں کے لیے یہ تقرری کی گئی ہے۔ مشہور زمانہ لکھن بھیا فردی انکاؤنٹر معاملے میں سابق پولیس افسر پردیپ شرما کو سیشن کورٹ کی جانب سے باعزت رہا کرنے کے فیصلے کو کل عدم قرار دیتے ہوئے ممبئی عدالت عالیہ نے عمر قید کی سزا سنائی ہے۔ 18 سال قبل کے معاملے میں سیشن کورٹ نے 2023 میں 22 میں سے 21 ملزمان کو عمر قید کی سزا سنائی تھی، جبکہ شرما کو باعزت بری کیا گیا تھا۔ اس معاملے میں دیگر ملزمان کی عمر قید کی سزا کو بھی عدالت عالیہ نے برقرار رکھا ہے۔ گڑھ چرولی ضلع کے اہیری تعلقے کے رین پلی کے قریب کولا مار کے جنگل میں کل صبح سویرے پولیس سے ہوئی مڈبھیڑ میں 4 نکسلی ہلاک ہو گئے۔ ان چاروں پر تقریباً 36 لاکھ روپے کا انعام رکھا گیا تھا۔ پولیس نے جائے وقوع سے ایک AK-47، ایک کاربائن، دیسی ساخت کی پستول اور دیگر اشیاء ضبط کی ہیں۔ پربھنی کی وسنت راؤ نائک مراٹھواڑہ درئی یونیورسٹی کا 25واں سالانہ تقسیم اسناد جلسہ کل گورنر و چانسلر رمیش بیس کی صدارت میں منعقد ہوا۔ اس دوران 11,000 گریجویٹس کو اسنادات تقسیم کیے گئے۔ اس موقع پر گورنر نے درئی یونیورسٹی کے طلباء کو موسمیاتی تبدیلیوں کے مطابق مناسب کاشت کو فروغ دینے کا مشورہ دیا۔ پارلیمانی انتخابات میں کسی بھی طرح سے پیسوں اور طاقت کے غلط استعمال کو روکنے کے لیے متعلقہ مشنریوں کو مستعد رہنے کی ہدایت چیف انتخابی افسر اور پرنسپل سیکریٹری ایس چوکلنگم نے دی ہے۔ وہ گزشتہ روز منترالیہ میں انتخابی عمل کو شفاف بنانے کے لیے تیار کیے گئے ESMS ایپ کے حوالے سے منعقدہ اجلاس سے خطاب کر رہے تھے۔ انتخابی عمل کو غیر جانبدارانہ ماحول میں یقینی بنانے، ضابطۂ اخلاق کے دوران ریاست میں غیر قانونی طریقے سے نقد رقم کی تقسیم اور دیگر فوائد پہنچانے پر کارروائی کی جائیں گی، اور ESMS ایپ یا پورٹل کے ذریعے انتخابی کمیشن کو روزانہ اس کی اطلاع دی جائیں گی۔ ریاست کے تمام ضلع کلکٹرز نے کل انتخابات سے متعلق انتظامی تیاریوں کا جائزہ لیا اور متعلقہ مشنری کو ضروری ہدایات جاری کی۔ پربھنی ضلع میں لوک سبھا انتخابات کے لیے مذہبی مقامات، اسپتالوں یا تعلیمی اداروں اور عوامی مقامات کے قریب سیاسی جماعتوں کے عارضی دفاتر قائم کرنے پر پابندی عائد کی گئی ہے۔ کلکٹر رگھوناتھ گاوڑے نے کل اس سے متعلق احکامات جاری کیے۔ یہ پابندیاں انتخابی عمل کے اختتام یعنی 6 جون تک نافذ العمل رہے گی۔ ناندیڑ ضلع میں بھی ضابطۂ اخلاق پر عمل آوری کے نقطۂ نظر سے انتظامیہ نے پابندیاں عائد کی ہے۔ ضلع کلکٹر ابھیجیت راؤت نے یہ احکامات جاری کیے۔ انتخابات کے دوران ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی کی شکایات قبول کرنے کے لیے سی وجل موبائل ایپ انتخابی کمیشن کی جانب سے متعارف کروایا گیا ہے۔ ضلع کلکٹر اور انتخابی افسر ورشا ٹھاکر گھوگے نے کل اس خصوصی کیبن کا دورہ کر کے کام کاج کا جائزہ لیا۔ چھترپتی سمبھاجی نگر کے ضلع کلکٹر دلیپ سوامی نے کہا ہے کہ رائے دہی کے فیصد میں کمی فکر کرنے والی بات ہے۔ لوک سبھا انتخابات کے ضمن میں آکاشوانی کو دیے گئے خصوصی انٹرویو میں وہ مخاطب تھے۔ انہوں نے آئندہ انتخابات میں تمام رائے دہندگان سے اپنا ووٹ دینے کی اپیل بھی کی۔ چھترپتی سمبھاجی نگر کے ضلع اطلاعات و نشریات افسر ڈاکٹر ملن دوسانے نے لیا گیا یہ خصوصی انٹرویو آج صبح 10:30 بجے آکاشوانی سے نشر کیا جائے گا۔ ریاست کے قید سالی سے متاثرہ علاقوں کے طلبہ کی امتحانی فیس معافی سے متعلق ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر مراٹھواڑہ یونیورسٹی نے تعلیمی اداروں سے طلبہ کی تفصیلات طلب کی ہے۔ قید سالی سے متاثرہ ایک بھی علاقے کا طالب علم اس رعایت سے محروم نہ رہے، اس کا خیال کرتے ہوئے یونیورسٹی نے تعلیمی اداروں کو یہ ہدایات جاری کی ہیں۔ اور آخر میں اس بلیٹن کی خاص خبریں ایک بار پھر۔ پارلیمانی انتخابات کے پہلے مرحلے کا نوٹیفیکیشن آج جاری ہوگا۔ شہریت ترمیمی قانون کے نفاذ پر روک لگانے سے عدالت عظمیٰ کا انکار۔ فرضی انکاؤنٹر کے معاملے میں پولیس افسر پردیپ شرما کو عمر قید کی سزا، اور وسنت راؤ نائک مراٹھواڑہ درئی یونیورسٹی کے تقسیم اسناد تقریب میں 11,000 طلباء کو اسنادات تفویض۔ اس کے ساتھ ہی علاقائی خبریں ختم ہوئی۔